अस्सलामुअलैकुम। समा के साथ मैं हूं कैथरीन भट्टी। हेडलाइंस आपने जानी, अहम खबर देंगे आपको। पंजाब के हर डिवीजन, जिला और तहसील में सीसीडी ऑफिस, थाने और रिहाइशगाहें बनाने का फैसला किया गया। तो अहम फैसला किया गया है वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानिब से, और उन्होंने खवातीन पर तेजाब फेंकने वालों से निमटने का टास्क सीसीडी को दे दिया है। मजीद इस पर तफसीलात जान लेते हैं। अब्बास नकवी हमारे साथ मौजूद है। अब्बास, बताइएगा, अहम फैसला किया गया है, मजीद क्या कुछ शामिल है इसमें? जी देखिए, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट सीसीडी को प्रीमियर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी बनाने का फैसला किया है। जुराइम के खात्मे और अवामी पजीराई को देखते हुए सीसीडी के दायरा कार को मजीद वसअत देने का फैसला किया गया है। सीसीडी को दुनिया के 5 बेहतरीन जुराइम कंट्रोल करने वाले इदारों के तर्ज पर इस्तेमाल किया जाएगा। जदीद फोरेंसिक तफ्तीशी महारतों, मॉडर्न टेक्नोलॉजी, AI सॉफ्टवेयर, जदीद तरीन इंटेलिजेंस, सर्विलियंस मशीनरी और आलात सीसीडी को पाकिस्तान के सबसे जदीद तरीन इदारे में बदला जाएगा। मुजरिमों का सुराग लगाने और उनकी मॉनिटरिंग के जदीद तरीन आलात भी सीसीडी को फराहम किए जाएंगे। जबकि वज़ीर आला ने सीसीडी को जदीद तरीन आलात से लेस हेडक्वार्टर बनाने की भी मंजूरी दे दी है। जबकि इसके साथ साथ पंजाब के हर डिवीजन, जिला और तहसील में सीसीडी ऑफिस, थाने और तफसीलन आगाह किया आपने हमें। अब तक जितना कुछ हो चुका है उसके असरात दुनिया पहले ही भुगत रही है, और आलमी मंडी में तेल की कीमत में 30% के रिकॉर्ड इजाफे के बाद सिर्फ 8% तक कमी हुई है। ज़ाहिर है, पड़ोसी मुल्क में छिड़ी हुई जंग और आलमी सतह पर सप्लाई लाइन टूटने से पाकिस्तान ज्यादा मुतासर हुआ है, और कुछ हमारी भी नाअहली है। आलमी और मुल्की मईशत कितनी मुतासर हुई है, हुकूमत पाकिस्तान के एडहॉक इक़दामात और मुआशी नुकसान को कवर कर पाएंगे या नहीं, बहुत सारे सवालात हैं। ईरान जंग खत्म होने वाली है, कब तक होगी या नहीं, ये कुछ पता नहीं है। हाँ, लेकिन ईरान के खिलाफ जंग तकरीबन जीत ही चुके हैं, जीत गए, लेकिन मजीद सख्त हमले भी करेंगे। तो अमरीकी सदर एक तो पहले ही मुतनाज़ जंग छेड़ चुके हैं और अब मुतनाज़ बयानात भी दे रहे हैं, और उन्होंने ही अपने बयानात में कहा है कि जीत गए हैं लेकिन मजीद सख्त हमले भी करेंगे। उस पर यह कि ईरान में पानी की वसी और अरीज प्लांट को निशाना बनाना, और फिर ईरान का पलट कर बहरीन में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट पर हमला। अब बात यह है कि अरब मुल्कों में तेल तो बहुत है लेकिन ज़रूरत के मुताबिक पानी नहीं है। बिल्कुल, अपने नाज़रीन को बताएं कि इस वक्त जो जंग की पूरी सूरत हाल है उसमें बहुत सारी स्टेटमेंट्स डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से सामने आई हैं, जिसके बाद ये मुतनाज़ा मज़ीद हम देख रहे हैं कि कुछ कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है। ये समझने की कोशिश की जा रही है कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो किस तरफ जा रही है। मौजूदा जो हालात हैं, जो जंगी सूरत हाल है, उसमें जो किफ़ायत शारी का प्लान एक फेडरल गवर्नमेंट ने दिया है। कल प्राइम मिनिस्टर साहब के पास मीटिंग थी, जूम मीटिंग, उसमें सारे चीफ मिनिस्टर साहबान मौजूद थे और उसमें भी कुछ फैसले हुए, लेकिन सिंध हुकूमत ने उससे हटकर जो फैसले किए हैं, एक तो प्राइम मिनिस्टर साहब के तमाम उन फैसलों को इंडोर्स भी किया, लेकिन उसके अलावा जो है किफ़ायत शारी में जो सिंध हुकूमत ने उससे आगे जो फैसले किए वो भी मैं आपसे रिपीट कर लूँगा। किफ़ायत शारी मुहिम का आगाज़ सिंध हुकूमत जो है वो शुरू कर चुकी है। हुकूमत ने मुआशी दबाव और आलमी ईंधन की गैर यकीनी सूरत हाल के पेश नज़र जामिया किफ़ायत शारी और ईंधन बचत की मुहिम शुरू की है। सरकारी गाड़ियों की ईंधन में कमी, सरकारी गाड़ियों के ईंधन में 50% कमी की गई है, जिससे तकरीबन 960 मिलियन रुपए की बचत मुतवक्को है। और जो गाड़ियों को जो हम कमी कर रहे हैं, उनके पेट्रोल वगैरह उनको कम सरकार फराहम करेगी। उसमें एम्बुलेंस और हंगामी गाड़ियाँ नहीं, जैसे पुलिस की मोबाइल्स वगैरह हैं या एम्बुलेंस सर्विस जो है वो उसमें शामिल नहीं है, वो उसका उसमें इस्तिस्ना होगा। उसके बाद सरकारी महकमों में 60% गाड़ियाँ जो है वो दो माह के लिए हम बंद कर रहे हैं, कि जो भी मुख्तलिफ महकमों में गाड़ियाँ चल रही हैं उसमें हम सिर्फ 40% जो गाड़ियाँ हैं वो चलेंगी, 60% गाड़ियों को 2 माह के लिए हुकूमत ने फैसला किया कि वो बंद रहेंगी, और उसके लिए कमेटी बनाई है मेरी सरबराही में चीफ मिनिस्टर साहब ने। हम उसकी मॉनिटरिंग करेंगे। हमारी कोशिश होगी कि जो हम समझते हैं कि वो गाड़ियाँ जो कि पार्क होके, लेट सपोज हमारे ऑफिसर्स की एक पूरी बिल्डिंग है जहाँ पे 50-60 फ्लैट है और सारे अफसरान रहते हैं, तो हम उनको कहेंगे जी आप ज़रूरी नहीं आप अलग अलग गाड़ी में आओ, 10 गाड़ियों में आओ। तो वो उसकी जिस तरीके से प्लानिंग करनी है उसमें थोड़ी मेहनत का काम है, लेकिन कोशिश हम पूरी करेंगे जिसमें हम उसको हम बचा सकें। वज़रा और अरकान ने रज़ाकाराना तौर पर जो है वो 3 माह की सैलरीज जो है वो ना लेने का फ़ैसला किया है। अप्रैल, मई और जून, ये 3 माह की तनख्वाहें जो हैं वो छोड़ने का और मराज छोड़ने का जो है वज़रा ने, वज़रा की बात करो, वज़रा ने अरकान असम्बली का जो है वो फैसला ज़ाहिर असम्बली करेगी। तो हम स्पीकर साहब को भेजेंगे यहाँ से रेफरेंस कि स्पीकर साहब जो है उनसे गुजारिशात भेजेंगे, कैबिनेट की ये गुजारिशात है वो अपने
اسمبلی کے ممبران سے ظاہر ہے ان سے وہ اسمبلی نے فیصلہ کرنا ہے وہ کریں گے، لیکن وزیر جو ہے وہ اپریل مئی اور جون 3 ماہ کی تنخواہ جو ہے وہ نہیں لیں گے۔ اس کے علاوہ جو آخری سرمائی میں غیر ضروری سرکاری اخراجات ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو بھی کم کرنے کی 20% کمی کی جائے گی، جس سے کوئی 12 ارب روپے کی بچت جو ہے سرکار میں ہوگی، جس میں جو فرنیچر وغیرہ کی پروکیورمنٹ ہے یا اور جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہم نے غیر ضروری چیزیں جو ہیں اسٹیشنری وغیرہ میں کوئی بھی ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو ہم نے کٹ لگائی ہے کہ 12 ارب روپے کی ہم اس میں سیونگ کر سکیں۔ نئی گاڑیوں اور سامان کی خریداری پر مکمل طور پر پابندی لگا دی گئی ہے، آج بھی کوئی آئٹم سے ان کو وہ کر دیا گیا۔ ہاں، جو ضروری آپریشنل گاڑیاں ہوں گی، لیٹ سپوز کبھی کل کو کوئی ایمبولینس یا کوئی لا اینڈ آرڈر کے لیے کوئی گاڑی چاہیے تو الگ ہے، لیکن جیسے مختلف محکموں کی گاڑیاں آتی ہیں اور پروکیورمنٹ کرنی ہوتی ہے اس پہ گورنمنٹ نے پابندی لگا دی ہے۔ غیر ملکی دورے جو ہیں اس کو بھی غیر ضروری طور پہ بند کیا گیا، اور اگر کوئی بھی ضروری امپورٹنٹ دورہ ہوگا تو اس میں بھی اکانومی کلاس کو ترجیح دی جائے گی، بزنس کلاس کسی کو بھی الاؤ نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ جو امپورٹنٹ ہے کہ اسکول جو ہیں وہ 16 سے 31 مارچ تک جو ہے اسپرنگ تعطیلات ہوں گی، اور جبکہ کالج اور یونیورسٹی آن لائن کلاسز کریں گی۔ اس میں جو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو بھی امتحانات چل رہے ہیں کوئی بھی امتحان پوسٹ پون نہیں ہوں گے، امتحانات تمام چلتے رہیں گے۔ جو اسکولز میں جو ہے وہ 16 سے 31 مارچ تک جو ہے تعطیلات ہوں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چھٹی کی بات ہے تو کچھ میں نے دیکھا چینلز پہ چل رہا تھا کہ جی کہ جمعے کو بھی چھٹی ہے، جمعے کو کوئی چھٹی نہیں ہے، جمعے کو تعطیل نہیں ہے۔ منڈے، ٹیوزڈے، وینسڈے، تھرسڈے جو ہے وہ آپ نے کام کرنا ہے، جمعے کو آپ نے گھر سے کام کرنا ہے، ورک فرام ہوم ہے، کوئی سرکاری آفس نہیں کھلے گا، لیکن سرکاری کام جو ہوگا وہ آپ گھر سے کرو گے۔ تو جمعے کو ہم نے تعطیل نہیں کی، گھر سے بیٹھ کے سب نے کام کرنا ہے۔ سخت کہ جمعے کو بھی چھٹی کا اعلان کر دیا گیا، تو پہلے لوگوں نے کہا تو وہ جمعے کو چھٹی وہ نہیں ہے، جمعے کو آپ نے گھر سے کام کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ چیف منسٹر صاحب نے کہا کہ جی سنجیدگی کے ساتھ ہمیں کفایت شعاری کرنی چاہیے، اور اس کفایت شعاری میں جو پولیس کی جو موبائلز ہیں اور پولیس کی سیکیورٹی کو جو چیف منسٹر سمیت وزراء نے کافی لوگوں نے والنٹیرلی کہا کہ جی ہم اس کو وڈرا کرتے ہیں، کافی لوگوں نے، اور مطلب کافی کو کرٹیل کرتے ہیں۔ اب اس میں میں نام نہیں لوں گا کون کون سے وزراء نے جو ہے وہ کیا ہے، لیکن سندھ کابینہ کے کافی وزراء نے جو ہے پولیس کی موبائلیں وغیرہ سرنڈر کرنے کا اعلان کیا ہے کہ ہم سرنڈر کرتے ہیں، تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ وہی سیکیورٹی جو ہے، ایک تو ہم اس پہ سیکیورٹی موبائل کے جو ہے وہ جو اخراجات ہیں وہ بچا سکیں، اور وہی سیکیورٹی جو ہے وہ عام لوگوں کو، جو عام پبلک کے اوپر جو ہے وہ زیادہ فوکس کر سکے۔ تو اس کو بہت ہی بڑے طریقے سندھ گورنمنٹ کے چیف ایگزیکٹو نے بھی کہا کہ جی سیکیورٹی کو کرٹیل کریں، اور جو ہے وہی اس میں ہم اپنی سیونگ بھی کریں۔ اور اس میں ہم نے یہ ہوم منسٹر صاحب کو سندھ کابینہ نے یہ پابند کیا ہے کہ آپ بھی جو کہ کافی ایسے لوگ جو کہ غیر ضروری طور پہ سندھ حکومت کی، سندھ پولیس کی سیکیورٹی لے کے چل رہے ہیں، ان سے سیکیورٹی امیڈیٹلی وڈرا کریں۔ اس میں کافی ایسے ایکس جو ہیں سابقہ جو تھی آپ کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے منسٹرز صاحبان، ان کے پاس بھی ابھی تک 2 سال ہو گئے کیئر ٹیکر گورنمنٹ ختم ہوئے، ابھی تک وہ اپنی پولیس کی موبائل لے کے چل رہے تھے۔ تو سندھ کابینہ نے ہوم منسٹر صاحب کو یہ پابند کیا ہے کہ تمام ان ایکس منسٹرز جو ہیں، ایکس کیئر ٹیکر منسٹرز، ان سے پلس جتنے بھی غیر ضروری لوگ ہیں جو کہ ایک ان کی کمیٹیز بنی ہوئی ہیں، کمیٹیز میں سفارشات آتی ہیں، اس میں لوگ کوشش کرتے ہیں کہ جی وہ ایک اسٹیٹس سمبل بھی انفارچونیٹلی لوگوں نے بنایا ہوا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے پولیس کی سیکیورٹی ہونی چاہیے۔